अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब बहनें खैरियत आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ और अमान में रखें, खैरियत आफियत से रखें, दीन और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाएं। आमीन। तो इंशाल्लाह हम नमाज के ताल्लुक से कुछ मालूमात हासिल करने की कोशिश कर रहे थे। अल्लाह ताला हम सबके इल्म में इजाफा करें और अल्लाह ताला हमें सुन्नत के मुताबिक सही इबादतों को करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला हमारी इबादतों को कबूल फरमाए और अपने मुक़र्रब बंदों में शामिल कर लें। आमीन। तो कल रफ़ा यदैन के बारे में पूछ रहे थे कोई। तो मैं इंशाल्लाह अगर वो ज्वाइन नहीं भी हुए होंगे तो वीडियो वॉच कर लेंगे। तो रफ़ा यदैन के लिए आप रुकू को याद रखें, यानी कि रुकू को जाने से पहले, और यानी कि जैसे आपने सूरह फातिहा और उसके बाद में कोई सूरा पढ़ा और अभी अल्लाह अकबर कहकर जब आप रुकू में जाने के लिए अल्लाह अकबर कहेंगे तब आप रफ़ा यदैन करेंगे, फिर रुकू को जाएंगे, फिर रुकू से उठते ही आप अल्लाह अकबर कहते हुए उठेंगे, रफ़ा यदैन करके फिर आप सजदे में जाएंगे। एक रुकू याद रखना है आपको, और 4 रकात जब पढ़ रहे हैं तो तीसरी रकात को याद रखना है। तीसरी रकात में सजदे से जब उठेंगे तो वहां पर आप रफ़ा यदैन करेंगे पहले सूरह फातिहा शुरू करने से पहले, यानी कि जैसे आप क़ियाम करेंगे सजदे से खड़े होंगे अल्लाह अकबर कहते हुए तो हाथ उठाएंगे, यानी रफ़ा यदैन करके फिर आप सीने पर हाथ बांधेंगे। ठीक है। रुकू और तीसरी रकात इस तरह से याद रख लें। और रुकू, रुकू में क्या याद रखना है, रुकू को जाने से पहले और उठने के बाद। और ऐसे तीसरी रकात में जैसे खड़े होते हैं उस वक्त आपको रफ़ा यदैन करना है। इन केस कहीं पर कुछ मिस हो जाता है शुरू में तो उससे आपकी नमाज पर कोई फर्क नहीं पड़ता, तो परेशान ना हो कि अगर से एक रुकू में आपने किया फिर उठने के बाद नहीं किया या तीसरी रकात में आपने नहीं किया, तो इससे आपकी नमाज पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसके सवाब में कोई कमी नहीं आएगी। ठीक है, इंशाल्लाह। तो अगर से डाउट्स हैं तो उसको क्लियर करते हुए चलेंगे। जी फरहा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू आपे। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी खैरियत क्या आपे? अल्हम्दुलिल्लाह फरहा, आप कैसी हैं? आप हाँ ठीक? अल्हम्दुलिल्लाह आपे। जी रफ़ायदन मतलब हाथ उठाना है क्या भाभी? जी जी। आपे? हाँ, रफ़ायदैन मतलब हाथ उठाना है। जैसा जैसे हम शुरू में, अल्लाह। हाँ, जैसे यूजुअली हम रकात बांधने से पहले जैसे अल्लाह अकबर कहकर कान तक उठाते हैं ना, कान तक उठाना है या कंधों तक उठाना है। ठीक है। रफा का जी मतलब आपे। ही बुलंद है, यदैन यानी कि दोनों हाथ। तो रफा बुलंद करना, यदैन दो हाथों के लिए यदैन का इस्तेमाल वर्ड आता है, दोनों हाथों को ऊपर उठाना। और ये सुन्नत से साबित है, ओके रसूलुल्लाह आपे। सल्लल्लाहु अलैहि ओके आपे वसल्लम वो रुकू। नमाजों में किया करते थे। जी आपे, जी आपे। ज्यादा रफ़ायदन नहीं करना है क्या आपे? वो सुन्नत से साबित है क्या आपे? जी जी। और अगर कोई जी नहीं आपे। कर रहा है तो उससे भी नमाज पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन वो एक जो मोहब्बत होती है ना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, आपकी सुन्नतों पर आपकी सुन्नतों पर अमल करने का हमारे अंदर शौक होता है, तो उस नीयत से हम करें। जी। अगर से कोई नहीं कर रहा है तो उससे कोई नमाज पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है। जी आपे। जी आपे और एक सवाल पूछना था आपे। जी। सजदा करने का सही तरीका क्या है आपे? आज आप पोस्चर के हिसाब से पूछ रही हैं ना? जी आपे, जी कि आपे। नहीं, साहब सजदा पूछ रही हैं आप, क्योंकि आपकी आवाज थोड़ा थोड़ा ब्रेक हो रही है। नहीं नहीं नहीं। नॉर्मल सजदा ना? नहीं आपे, नॉर्मल सजदा ही आपे। हाँ। जी आपे। तो उसका तरीका जैसे मर्द हजरात करते हैं ना कि बाजू खुले हों बिल्कुल सिमेट कर पूरा, यानी कि आपकी जो, उसका एक्सप्लेनेशन क्या है, यानी कि आपके जो पैर हैं ना आपके पेट से दूर रहने चाहिए। हाथ, दोनों हाथ जो है कंधों के बराबर होनी चाहिए। कहाँ पर हम्म। रखने हैं आपको हाथ, ना एक बहुत ही पीछे ना बहुत आगे। देखें कि हाथ कहाँ पर रखे हुए हैं आप। और दोनों हाथ जो है आपकी बॉडी से थोड़ा दूर रहना है, एकदम सिमट कर आपको बॉडी को लगाकर आप दोनों हाथ को नीचे नहीं रख, जब आपने दोनों हाथ नीचे रखे हैं तो आपके बॉडी से थोड़े हटे हुए हों। जबकि आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा क्या फरमाती हैं कि इतनी जगह होती थी
हाथ और बॉडी के दरमियान कि एक छोटा बकरी का बच्चा वहां से पास हो सकता था। तो उतना आपको थोड़ा खुला रखना है। और जो आपकी कोहनियां हैं या एल्बोस हैं, वो आपको सजदे में अब पेट से अलहदा रखना है। यानी कि हम जी यूजुअली पुराना तरीका क्या होता है कि पूरा सिमेट कर करते थे ना, तो ये नहीं होना चाहिए। तो मैं हाथ जो है खुले जी रहना चाहिए। और उसको दूसरा तरीका क्या है कि 7 चीजों पे सजदा करते हैं। जैसे कि देखना ये है कि आपके पेशानी और नाक भी लगी हुई है, ठीक है, हाथ तो लगे रहते हैं, और दो जो नीस है, एंड उसके अलावा जो नीचे टोस है, आपके पैर के जो टोस है ना, उसको भी देखेंगे आपने किबले तरफ मोड़ कर रखा है उसको। ठीक है, स्ट्रेट पीछे की तरफ नहीं है वो, बल्कि किबले की तरफ आपने उसको मोड़े रखा हुआ है। जी और यहाँ पे इसके ये अलावा एल्बोस भी टच होना है क्या पे जमीन को? जमीन को नहीं टच होना है, वो उठे रहेंगे। एल्बोस। हम्म। अच्छा। अगर हो सका तो मैं एक कोई वीडियो आपको और फर्स्ट इसमें घुटना टेक शेयर कर। करूँ। जी यहाँ पे। और सजदे की हालत में भी जब आप बैठे होंगे, यानी कि उस जी सजदे यहाँ से पे आवाज। कर बैठ। हाँ, मेरी भी आवाज नहीं आ रही क्या? आपकी तरफ से भी थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। जी। तो सजदे के लिए जब बैठे हुए हैं तो तो भी आपके जो टोस हैं, यानी कि पैर की उंगलियां हैं ना, वो भी किबले रुख होना चाहिए। तो उसका भी थोड़ा ख्याल रखें। और बैठने का तरीका क्या जी यहाँ होता पे। था कि दो सजदों के दरमियान कायदा किस तरह से बैठा करते थे। पाँव खड़ा करके, जी यहाँ पे। दायां पाँव खड़ा करके बाएं पाँव को दाएं पिंडली के नीचे नीचे से निकालकर कूल्हे पर बैठना सुन्नत है। आ, तो दोनों पाँव में कैसे, एक पाँव दायां यानी कि राइट लेग आपका थोड़ा खड़ा है, बायां यानी कि लेफ्ट पैर जो है पिंडली के नीचे से बाहर आया हुआ होगा, राइट लेग के पिंडली के नीचे से बाहर निकला हुआ होगा। तो इस तरह से तशहुद के लिए बैठना जो है सुन्नत से साबित है। जी यहाँ पे। और फर्स्ट सजदा करता है, पहले घुटना टेक कर फिर जाना है क्या पे डायरेक्ट? अच्छा, वो इतना मैटर नहीं करता कि मैटर नहीं। पहले आप हाथ अच्छा। रख रहे हैं या पहले नीस रख रहे हैं। इट्स ओके, आप जिस तरह से सहूलत है उस तरह से आप कर सकती हैं, उठते हुए भी बैठते हुए भी। जी यहाँ पे। और नफिल नमाज कब पढ़ सकते हैं, कौन से वक्त में पढ़ सकते हैं और कौन से वक्त में नहीं आप भी? सभी वक्त में पढ़ सकते हैं, सिर्फ 3 औकात आपको अवॉइड करना है। सूरज जब निकल रहा हो तो थोड़ी देर वेट कर लेना चाहिए, 10-15 मिनट। वो आपको गूगल पे मिल जाएगा। आजकल हम तो स्काई वॉचर्स हैं, नहीं स्काई पे तो हम ऑब्जर्व करते नहीं। तो सनराइज है मिसाल के तौर पर 6:50 को दिखा रहा है, तो 6:50 से थोड़ा 1-10 मिनट वेट कर लेना चाहिए। उस दौरान जो है नफिल नमाज नहीं पढ़ना है। दूसरा, जब सन बिल्कुल सेंटर में होता है, वो भी आपको गूगल पे ही मिल जाएगा। अगर जो जेनिथ जिसे कहते हैं बिल्कुल सेंटर में होता है, उस वक्त भी आपको अवॉइड करना है। और तीसरा, जब सन डूब रहा है, सनसेट हो रहा है, उस वक्त भी जो है आपको नफिलें नहीं पढ़नी है। 10-15 मिनट के लिए नहीं पढ़नी है। अदर टाइम्स रात के 12 बजे का कोई इसमें नहीं है। रात के 12 बजे को भी लोगों ने ले लिया कि उस वक्त नमाज नहीं पढ़ना है, नहीं, उसका कोई सुन्नत से हमें नहीं मिलता। तो सिर्फ दिन के ये 3 औकात हैं जब नफिल नहीं पढ़ना है। जी यहाँ पे। जज़ाकल्लाह खैर आप पे। बारकल्लाह फीक। वही बहुत कंफ्यूज रहता है आप पे हाँ, कुछ नमाज के चीज़ बारे। अब सही सही। मैं हूँ पूरा तबलीग जमात है आप पे। हम्म मेरे सास घर पे, मेरे घर पे सब तबलीग जमात है आप पे। हम्म और पूरे हम्म सबमिट कर ही पड़ते थे आप पे। हम्म अब बोले बस तो मुझे तो रोना ही आ गया था आप पे कि क्या सही तरीका का नमाज है, कुछ भी पता नहीं, इतने दिन से हम ऐसा पढ़ रहे हैं करके बहुत बेजार हो गया था आप पे। नमाज भी हम्म। हमारा सही नहीं है करके एकदम तो मुझे तो रोना ही आ गया था आप पे। तबलीगी जमात के मोस्टली कहेंगे कि शायद औरत का सजदा अलग ही है, वो लोग यही जी कहेंगे। आप पे, जी आप पे। हाँ, जी आप पे वैसे ही करते हैं आप शायद हाँ। तो क्यों मैं वही कह रही हूँ ना। देखिए, एक होता है कि
کون سی کتاب پڑھ رہے ہیں لوگ اور کون سا سورس آف آور نالج ہے، یہ زیادہ ضروری ہے۔ اب مثال کے طور پر دیکھیں، میں اگرچہ گوگل پہ بھی ڈالوں نا کہ بخار کے لیے کیا کھانا ہے، پیٹ درد کے لیے کھانا ہے کیا کھانا ہے، وہاں سے مجھے انفارمیشن مل جائے گی۔ اب میں اس چیز کو لے کر میں کہوں کہ میں ڈاکٹر بن گئی ہوں، ابھی میں آپ کا علاج کروں گی کہہ کر میں کلینک کھول کر بیٹھ جاؤں گی، تو یہ کسی کو اگر پتا بھی چلے کہ میں گوگل سے علاج کر رہی ہوں تو میرے پاس علاج کے لیے نہیں آئیں گے۔ اس کا پراپر طریقہ یہ ہے کہ وہ MBBS کے جو 4-5 سال ہیں پورے، وہ اسٹڈیز کر کے پریکٹیکل سب کر کے وہ آئے ہوں گے، تو اسی ڈاکٹر پر ہمارا ٹرسٹ ہوتا ہے۔ تو ایسے ہی جو ہے علم کا سورس کیا ہے، قرآن ہے اور احادیث ہے۔ احادیث میں بھی کتنے وہ روایات جو صحابہ سے آئے ہیں، عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا ہے، اور جنہوں نے حدیث کلیکٹ کیا ہے نا، انہوں نے خود وہ جو چین آف نیریٹرز رہتا تھا کہ کس نے کس کو کہا، ان کی تک وہ ان کی لائف اسٹڈی انہوں نے کی ہے کہ کبھی ان صحابہ کو جھوٹ بولتے ہوئے یا غلط کہتے ہوئے انہوں نے نہیں سنا۔ اگر کہیں کہتے ہیں نا کہ ایک واقعہ ایسا ہوا تھا کہ کسی حدیث کو کلیکٹ کرنے کے لیے وہ گئے تھے، کون سے اسکالر تھے مجھے یاد نہیں، شاید بخاری ہی ہوں لیکن مجھے یاد نہیں تو میں کہنا نہیں چاہتی، تو اسکالر گئے تھے حدیث کلیکٹ کرنے کے لیے، تو انہوں جی نے کہا کہ یہ حدیث فلاں صحابہ کو یا فلاں شخص کو کے پاس ہے۔ تو جب وہ ان سے ملنے گئے تو انہوں نے دیکھا کہ جو ان کے ہاں فارمز پہ گھوڑے چر رہے تھے، تو یہ شخص جو ہے صحابہ ہی ہونا چاہیے، صحابہ تھے یا جو بھی تھے، تو میں کنفرم نہیں ہے تو کہنا نہیں چاہوں گی کہ صحابہ تھے۔ تو وہ جو شخص تھے انہوں نے گھوڑوں کو واپس اپنے وہ استبل میں بلانے کے لیے انہوں نے کیا کیا، گھاس جو چارہ ہوتا ہے اس کا انہوں نے دکھایا گھوڑوں کو کہ یہاں پر تمہارا کھانا ہے، آؤ۔ تو جب گھوڑے ان کی طرف آتے ہیں تو انہوں نے وہ کھانا ایک طرف رکھ دیا، یعنی کہ ان کا جو بھی چارہ وغیرہ تھا سائڈ میں رکھ دیا، یعنی کہ گھوڑوں کو کھلایا نہیں، پھر ان گھوڑوں کو انہوں نے استبل میں بند کر دیا۔ تو جب انہوں نے، یہ اسکالر نے دیکھا کہ یہ ان کا یہ مورل ہے کہ انہوں نے جانوروں کو دھوکے سے بلایا، تو انہوں نے ان کے پاس سے وہ حدیث کریکٹ نہیں کی۔ تو یعنی کہ اتنا وہ جی خیال رکھتے تھے کہ جن سے حدیث پاس آن ہوئی ہے انہوں نے کبھی کوئی جھوٹ نہیں بولا ہو، ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات میں نہ کچھ پلس اور مائنس کیا ہو، اس طرح سے اتنی پورے احتیاط برتتے ہوئے وہ حدیثوں کا کلیکشن ہوا ہے۔ تو حدیث جب ہمارے پاس ہے، قرآن ہمارے پاس ہے، تو ان دونوں کو ہی ایک دوسرے کی تصدیق کرتی ہوئی وہ دونوں چیزیں ہیں۔ تو یہاں تک کہ جو 4 امام تھے، امام شافعی، حنبلی، وہ بھی جو تھے، وہ ان تک جو علم پہنچا، جتنا پہنچا انہوں نے لے لیا، اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ پازیبلٹی ہمیشہ رکھی کہ اگر کبھی کوئی بات آپ کو آ جائے اور کہا جائے کہ وہ حدیث کی بات ہے، حدیث ہے، تو ہم نے اگرچہ وہ بات کے خلاف کچھ اور کہہ دیا، مثال کے طور پر اب ایک امام نے ہمیں بتایا ہے کہ سجدہ اس طرح سے کرنا ہے، اب مجھے کہیں سے ریفرنس مل جاتا ہے حدیث کے ذریعے کہ نہیں، سجدہ اس طرح سے سمٹ کر نہیں کرتے، مردوں اور عورتوں کا ایک ہی طریقہ ہے، تو انہوں نے، اماموں نے خود کہا ہے کہ ہماری بات کو جو ہے دیوار پر پھینک مارے، یعنی کہ اس وقت جب آپ کو حدیث سے مل جائے، قرآن سے کوئی اور بات مل جائے، تو ہماری بات کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے، انہوں نے کہا ہے۔ اب ہم کیا کر رہے ہیں، وہ کتابیں لے کر پڑھتے ہیں ہم جس میں کوئی ریفرنسز نہیں ہوتا، یا تو نہ جانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد صحابہ بھی چلے گئے اور اس کے تبع تابعین بھی چلے گئے، نہ جانے کون سے بزرگ انسان تھے جنہوں نے وہ کتاب لکھی، اور اس کتاب کو ہم اپنا جو ہے گائیڈنس لے کر، یعنی کہ اس کو اپنا رہنما بنا کر یا اس میں سے گائیڈ لائنس لے رہے ہیں کہ یہ ایسے کرنا چاہیے، ویسا کرنا چاہیے۔ تو یہ بس جسٹ فار انفارمیشن میں بتا رہی ہوں کہ ہمارے اندر وہ بات ہونی چاہیے کہ جب بھی لوگ بتا رہے ہوں تو حدیث سے بتا رہے ہوں یا قرآن سے بتا رہے ہوں، تو وہ زیادہ جو ہے قابل اعتماد والی بات ہے۔ دوسرے، جب لوگ ایسے کتابیں خریدتے ہیں جس میں نہ جانے کس نے لکھا ہے اور کہاں سے لکھا ہے، یا پھر اگر رائٹر کا وہاں پر نام بھی ہے تو دیکھ لیں گے کہ کون رائٹر ہے، کیا اس کا کوئی ہے کہ ان کا صحابہ سے کوئی کنیکشن ہے، یا انہوں نے کن کتابوں کا مطالعہ کیا ہے، اور انہوں نے جن کتابوں کا مطالعہ کیا ہے اس کا ہم کیوں پڑھیں، ہم خود بھی ڈائریکٹ ان کتابوں کا مطالعہ کر لینا۔ تو یہ جو ہے، کیونکہ بات پہنچتی پہنچتے ہمیشہ بات بدل جاتی ہے، تو ان حضرت نے جو کتاب کا مطالعہ کیا اس میں سے اب انہوں نے کیا سمجھا کیا نہیں، ہمیں کیا معلوم۔ تو اس لیے ہمیشہ ہمیں قرآن کو قرآن کے ذریعے، عربی جو ہے عربی کے ذریعے عربک سیکھیں، اس کا گرامر سیکھیں، پھر اس سے
फ्रॉम द अरबिक हमें समझने की कोशिश करें, क्योंकि ट्रांसलेशन करते हुए इंसान ने फिर न जाने अपनी समझ से कहाँ पर उससे थोड़ी कोताही कमी हो गई, पॉसिबिलिटी है। तो ऐसे हदीस में जब है तो हदीसों को ही पढ़ा करें। अल्हम्दुलिल्लाह अब तो हदीसें अवेलेबल हैं, तो फिर दूसरी किताबें पढ़कर वहां से इल्म अखज़ करेंगे तो थोड़ा वहां पर कौन सा हमारे सही लिए। हदीस का किताब है आपको? सॉरी। सही हदीस का किताब कौन सा है आप पे? सही बुखारी क्या पे? हाँ, सही मुस्लिम, ये 6 किताबें जो हैं ऑथेंटिक हैं, सही मुस्लिम, सही बुखारी, और मैं बाद में आपको बता दूंगी। जी आप इब्न पे। माजा, और ऐसे ही 6 किताबें हैं जो ऑथेंटिक हैं। तो सही मुस्लिम या सही बुखारी भी आप लेकर पढ़ लेंगे तो इंशाल्लाह जो है, शायद कोई मैसेज कर रहा है, जी तिरमिजी। तो ये सारी जो है 6 किताबें क्या कहते हैं, ऑथेंटिक हैं। इसमें से हम अब इल्म हासिल करेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। चलें, जी आप पे, सुबह जज़ाकल्लाह आपका खैर। कोई डाउट है तो पूछ लें जी फरहा। क्या भी नहीं आप पे, जज़ाकल्लाह खैर आप ओके, पे। बारिकल्लाह फीक। हमारे पास 40 मिनट्स ही होते हैं ना, तो मैं जी जल्दी आप पे। जल्दी करने की कोशिश करती हूँ। चलिए सुमैया, आप कुछ पूछ रही हैं? जी अस्सलाम वालेकुम बाजी। खैरियत वालेकुम। बाजी। जी अल्हम्दुलिल्लाह। बाजी, ये जब नमाज पढ़ते हैं ना, तो आपकी नजर भी एक एक जगह, आई मीन एक एक टाइम पे एक एक जगह पे रहे, हर वक्त नमाज के, आई मीन जाने नमाज पे रहना है। हम्म तो ये जब क़याम और कर रहे होते हैं ना। क्योंकि मैंने मैंने और एक सुना था बाजी कि जब आप तशहहुद पढ़ेंगे तो आपकी नजर गोद पे होना चाहिए। जब आप दरूद पढ़ोगे तो मैं जाने बताऊंगी, नमाज पे होना मैं चाहिए। पूरा बता दूंगी। हाँ, ठीक है। जी। तो जब आप जी क़याम कर बाजी। रहे हैं, यानी कि खड़े होकर सूरह फातिहा और कोई और सूरा पढ़ रहे हैं, तो आपकी नजर सामने जहां पर आप सजदा करती है ना वहां पर हो। ठीक है। जी। जब आप रुकू के लिए जाएं तो आपके दो पैरों के दरमियान हम्म। वहां पर आपकी नजर हो। और जब आप तशहद के लिए बैठे हैं और उंगली उठाकर तशहद पढ़ रहे हैं, तो आपकी नजर उस उंगली पर ही होना चाहिए। आपने जो उंगली उठाया ना, यहाँ हमारे इंडिया में अशहदु के वक्त में उंगली उठाते हैं, लेकिन सुन्नत से साबित है कि जब हम अत्तहियात पढ़ने बैठते हैं तभी शुरू से ही वो उंगली उठी हुई होती है। स्कॉलर्स भी इसका जो है रेफरेंस देते हैं कि साहबा से ये कोटेड है कि उन्हों उंगली जो है शुरू से ही उठाई हुई होती है, तो उस उंगली पर आपकी नजर होनी चाहिए। तो ये इतने तरीके हैं। पूरा तशहहुद पढ़ने तक आपकी उंगली हाँ, उठ के रहना वहीं चाहिए पर नजर बाजी। होनी चाहिए। और आपकी उंगली भी उठ के रहना है ना? हाँ हाँ जी। उठाना है। जी। जी। और एक बाजी, तशहहुद पढ़ने के टाइम पे पूरा तशहहुद पढ़ के फिर अल्लाह अकबर बोलना है, या फिर स्टार्टिंग में अल्लाह अकबर बोल के? क्योंकि यहाँ पे कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह अकबर बोल के उंगली उठाना है करके। तो वो एक मैं ही थोड़ा बोल रही थी अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह जब कहते हैं ना तब वो उठाते हैं, जबकि सुन्नत से साबित है कि अत्तहियात जब आप पढ़ने बैठना शुरू कर दें ना तभी आप अत्तहियात के वक्त में ही आप उंगली उठाएं, और उसको भी ना थोड़ा या तो ऊपर नीचे या तो साइड टू साइड वो जो है थोड़ा शेक होती थी वो। ओके ओके। अल्लाह अकबर बोलने की जरूरत नहीं है ना बाजी जब उंगली उठाते हैं तो? नहीं नहीं नहीं, हम बीच में। डायरेक्ट तशहहुद हाँ पढ़ जी, के? जो अत्तहियात तो पढ़ते हुए बस आपको, अच्छा उंगली उठाते हुए भी अल्लाह अकबर कहेंगे? अल्लाह अकबर, नहीं नहीं। पता नहीं चीजें कहाँ कहाँ सुना से था ऐड कर हमारे लेते इधर हैं से। लोग। ये ऐसे सुना था तो दैट्स व्हाई जस्ट कंफर्म। मैं हम्म यूजुअली तशहहुद पढ़ती हूँ, अशहदु अन ला इलाहा जैसे आपने कहा ना, तभी उंगली हम्म उठाती हूँ। हम्म। ये डाउट था तो क्लियर जी। किया। ओके। हम्म, ठीक है। जज़ाकल्लाह बाजी। बारिकल्लाह फिक। जी कौसर, आप पूछिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत? जी अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए। हाँ, हमारे यहाँ पे मैं मैंगलोर से हूँ, मंगलुरु। हम्म इधर शाफी लोग ज्यादा रहते हैं, जो मैं भी जेएच की मेंबर हूँ, जो उनके साथ हमारा नमाज पढ़ना रहता है, तो उनके साथ कभी कभी हमारा नमाज भी होता है जमात के साथ। हम्म। तो हमारे घर में जो नमाजें पढ़ते हैं इसमें बार बार रकात में हाथ नहीं उठाते, तो हम्म उनके साथ जो नमाज पढ़ने में बार बार हाथ उठाना हम्म पड़ता है हम लोग को। हम्म। तो सही तरीका थोड़ा कंफ्यूज हो गई मैं।
हाँ, वही रफ़ा इस यदैन के बारे में शुरू में मैंने जो बताया ना। हाँ हाँ, इसी को आप रफ़ायदन कहते जी हैं क्या? जी जी। हाँ, तो मुझे रफ़ायदन का मतलब ही नहीं मालूम था। मैंने बताया आपका जो मैंने पढ़ा तो बताया मैंने, रफ़ा यानी कि बुलंद करना, यानी ऊपर उठाना, यदैन यानी कि दोनों हाथ, यदैन, दोनों दोनों हाथ, हाथों को हाँ, ऊपर उठाना जी। इसको उठाना। हम्म। हाँ, इसी को तो कौन कौन सा सही है? मैंने कहा ना, बस सुन्नत तरीका है वो। अगर आपको लग रहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु हाँ, अलैहि वसल्लम ने जैसी नमाज पढ़ी वैसी ही मुझे पढ़ना है और ज्यादा हाँ। सुन्नत पर अमल करने की नेकियां चाहिए, तो आप रफ़ा यदैन करेंगी। तो ठीक है। किसी ने एक में मुझे देखकर बोले कि ये क्या बार बार रकात तोड़ तोड़ कर पढ़ते हैं, बोल के बोले, इसके लिए वो मुझे जो थोड़ा इंडिया के डाउट था। इंडिया के लोग हैं ना, उन्हें नहीं पता ना, तो उन्हें बड़ा हाँ, ताज्जुब से देख रहे होते हैं वो। वही कंफ्यूज हुआ मैं, मुझे भी मैं सही हूँ या गलत, पूछे तो रफ़ा क्लियर हो जाता है ना। जी। फिर सहाबा के तरफ से जो रिवायत मिलती है उनके हिसाब से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी कोई ऐसी नमाज नहीं पढ़ी जिसमें उन्होंने रफ़ा यदैन ना किया हो। हाँ, ठीक है, तो रफ़ा यदैन साबित है। बस यहाँ के लोगों को, क्योंकि इल्म वहां से आया है ना, वो अरब से होता हुआ है, वहां से क्या ठीक है। कहते हैं, जो दावत देने के लिए, दावत का काम करते हुए वहां से लोग आए, स्कॉलर्स आए। लेकिन पहुंचते पहुंचते जो है कहीं पर वो रुक गया, तो बीच के थोड़े लोगों ने कुछ सुना, कुछ पढ़ा, फिर उन्होंने अपने हाथों से किताब लिख दी। तो अब जो मेन सोर्सेस हम उठा रहे हैं वहां से, वहाँ की जो किताबें हैं, वहां से जो सही अहादीस है, वो जब पढ़ रहे हैं, तो हमें पता चल रहा है कि इंडिया में जो किताबें मिलती हैं वो छोटी छोटी, जो भी साइज की हैं, वो जो है सही नहीं है। अब हमें पहले क्या होता था कि किताब में जो लिखी हुई चीज है वो बिल्कुल 100% सही है, ऐसा हमारे दिल को एक लगता था कि किताब में है मतलब सही है। बाद में जब पता चला कि ये किताब में ये है, वो किताब में वो है, किसी और किताब में कुछ और है, तो फिर मालूम हुआ कि जो सही अहादीस में मिल जाए वही सही है, तो बाकी सारी किताबों को जो है छोड़ देना चाहिए। तो वो हाँ, यहाँ के लोग जो हदीस नहीं पढ़े हैं ना, उन्हें ऐसा लगता है कि वो रकात तोड़ रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, ऐसा लगता है वो। थोड़ा वक्त लगेगा उन्हें समझाने के लिए। इंशाअल्लाह। दूसरी बात क्या है, हाथ उठाकर जब बांधते हैं अल्लाह अकबर, हम्म दो दोनों हाथ उठाने का जो हमारा तरीका है, हम्म शोल्डर पर, जी। मैं बहुत से लोगों को देखी वो कान को हाथ रख हाँ के। हाँ, वही वो है ना मसला। इंडिया में वो बस ऐसे देख देख के सब सीख गए हैं। कोई इंडिया में आज भी वो एक तरीका नहीं है कि प्रॉपर जो हाँ, दीन सिखाने सीखने का एक तरीका ही कुछ इन्होंने नहीं बनाया है अपनी तरफ से। बहुत ज्यादा से ज्यादा सही। कुरान पढ़ाते हैं बच्चों को, वो भी अरबी में, और नाजिरा, यानी कि बस पढ़ा बच्चा बाहर आ गया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और नमाज का तरीका कहाँ से सीखेगा? अपने अब्बू से, अपने भाई से, किसी से भी बस पूछ पूछ के वो सीख रहे हैं, तो जो वो करते आ रहे हैं वही करते चले जा रहे हैं। तो कान छूना वो सब नहीं है, कंधों तक उठाना है, उंगलियां स्ट्रेट कंधे रखनी है। तक उठाना, हाथों को फैलाना ना जी एकदम। जी जी। ये उंगलियां मैं स्ट्रेट बहुत से रहेंगे लोगों को किबले तरफ। देखी उंगलियों को मोड़कर कानों पर हाँ रखते हैं। हाँ वही। तो इसका हाथ उठाने का वो मतलब क्या है? हथेली काबे की तरफ इशारा होना, ऐसा है जी क्या? जी, किबले की तरफ, जी किबले की किबला तरफ। की तरफ, हाँ हाँ हम्म हाँ। फिर तीसरी बात क्या है मालूम? आम, वही जब सिजदे में जाते हैं तो हथेली जमीन को लगना चाहिए। हम्म जी, लगना चाहिए। हाँ, वही अगर वही से पूछना। फिंगर्स वगैरह मोड़ रहे हैं, खुसूसन बच्चों का थोड़ा ऑब्जर्व करें कि फिंगर्स खोल कर वो प्रॉपरली हाथ फैला कर रखें सजदे की तरफ, जब सजदा कर रहे हो तो। और कभी बच्चे या तो नीचे या तो सर के ऊपर तक लेकर चले आते हैं, वो भी देखें कि कंधों के पास होना चाहिए उनके दोनों हाथ। या हमारे खुद भी अगर से हम सही से नहीं कर रहे हैं, तो वो थोड़ा हम देख लें कि हमारा पोस्चर्स कैसे हैं। और रुकू में जब हम जाएं, रुकू करें, तो हमारी पीठ एकदम स्ट्रेट होनी चाहिए। ये हम सही। तो खुद नहीं देख सकते, किसी और दूसरे पर्सन को देखकर देखने के लिए अब कहें कि मेरा सजदा रुकू कैसा है, थोड़ा देखकर मुझे बताएं। और झुकने की जरूरत है या सीधे होने की जरूरत है, यानी कि ऊपर उठने की जरूरत है या नीचे झुकने की जरूरत है, कैसा है, थोड़ा उनसे गाइडेंस ले लेंगे, तो आइडिया मिल जाएगा कि एग्जैक्ट ऐसे आप झुकेंगे तो आपकी कमर स्ट्रेट रहेगी। और ठीक है। सजदे के हालत में फर्स्ट पहचानी जमीन पर टेक कर, फिर नाक पूरा। हम्म। और सजदे में आपकी नजरें जो है आपकी नाक की तरफ होनी चाहिए, यानी कि आप जो है आपकी नाक को देखने की कोशिश कर रही हैं। ठीक है। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर।
بارک اللہ فیک. جی دلاویز آپ کہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مجھے سجدہ سہو کے بارے میں اور پوچھنا تھا. جیسے ایک رکعت میں کمی یا زیادہ ہو کا کنفیوژن ہے، تو ہوں اس میں آخر میں ہم سجدہ سہو کریں گے آفٹر تحیات درود شریف اور دعا کے بعد، سلام پھیرنے سے پہلے، یہ سلام کے بعد. اچھا، آپ اس کو نا سمپل سے ایسے یاد رکھیں کہ نماز میں جی اگر سے ایکسٹرا ہو گیا، جیسے جی کہ آپ 4 رکعت نماز پڑھ رہی تھی، تیسری رکعت میں آپ نے رکوع چھوڑ دیا، ڈائریکٹ سجدے کو چلی گئی، ٹھیک ہے. اب سجدے کو جاتے ہی آپ کو یاد آیا کہ آپ نے رکوع چھوڑ دیا ہے، تو آپ واپس فوراً آ کر رکوع کر سکتی ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن آپ نے سجدہ کر کے پھر آپ نیکسٹ رکعت کو بھی چلی گئی، سورہ فاتحہ پڑھتے پڑھتے آپ کو یاد آیا کہ ارے میں نے تو رکوع کیا ہی نہیں، سیدھے میں سجدے کو چلی گئی تھی. تو اب جو ہے آپ کو کیا کرنا ہے، اس رکعت کو، جو پہلے والی رکعت تھی وہ کنسیڈر کرنا ہے، یعنی کہ تیسری رکعت آپ پڑھ رہی تھی لیکن آپ اس کو دوسری رکعت بنا لینا ہے، کیونکہ وہ جو آپ نے بغیر رکوع کے سجدے میں چلی گئی تھی وہ رکوع آپ کی مائنس ہو گئی، نلیفائی ہو گئی، وہ اچھا. نہیں ہے، وہ رکوع نہیں، وہ والی رکعت جو ہے نہیں ہے. تو اس لیے والی آپ کو رکعت تیسری ختم. رکعت کو ہی دوسری رکعت بنا کر آپ کو سارا کچھ پڑھنے کے بعد میں اب کیا ہو گیا، آپ کی نماز میں ایکسٹرا ہو گیا، ٹھیک ہے. دوسری رکعت جی مائنس ہوئی، اب تیسری رکعت آپ کے ایسے سرسری دیکھیں گے تو وہ کیا ہو گیا، 4 رکعت کی نماز میں آپ نے 5 رکعت پڑھے. تو یہ جو جی. ایکسٹرا عمل جب ہوتا ہے نا، تو سلام کے بعد آپ کو جو ہے سہو سجدہ کرنا ہے، ٹھیک ہے. اچھا. تو ایکسٹرا جب جی ہو جائے تو وہ سلام کے بعد کر لیں. اگر سے بس تھوڑا بھول گئے، اب جیسے رکوع میں جا کر آپ واپس یعنی کہ سجدے میں جا کر واپس آپ آ گئے رکوع میں، جی. جی ٹھیک ہے، یا پھر آپ نے سجدے میں سبحان ربی العظیم پڑھ لیا، بعد میں یاد آیا آپ کو ارے میں نے پہلے سجدے میں سبحان ربی العظیم پڑھ لیا، سبحان ربی العلیٰ نہیں پڑھا، ایسا کچھ جی وہیں پر جی. جی کچھ ایکسٹرا نہیں ہوا، تھوڑا بھول گئے تھے یا اچھا چلے گئے تھے لیکن واپس آ گئے، اب جو ہے سلام پھیرنے سے پہلے ہی آپ جو ہے سہو سجدہ کریں گے. اچھا، تو مطلب ایسے یاد رکھنا ہے کہ اگر ہم کچھ ایکسٹرا کر رہے ہیں، ہاں ویسے یاد مطلب جو ایکسٹرا چیز ہے. جیسے ہاں ہاں، تو اس کو بعد میں کرنا ہے سلام پھیرنے کے بعد، اور اگر پہلے فوراً ہی یاد آ گیا تو اس کو سلام سے پہلے کرنا کر لیں گے. جی ہے. جی جزاک اللہ خیر. جی بارک اللہ. تو اور کسی کا کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے یہاں پہ، کسی نے ہینڈ ریز نہیں کیا ہے. جی تو نیکسٹ ہم کنٹینیو کرتے ہیں. تو آج تو رفع دین کے بارے میں کلیئر ہو گیا، اور اس کے علاوہ ہم کن باتوں پہ ہم ڈسکس کر رہے تھے. اچھا، اور اس کی جمعہ کی نماز کے تعلق سے بھی کہنا چاہ رہی تھی میں کہ جمعہ جو ہے 3 جمعہ اگر سے چھوٹ جائیں، کہیں پر مارک کیا تھا میں نے، تو یعنی کہ یہ خیال رکھیں خصوصاً ہمارے بچوں کے تعلق سے جو پرائیویٹ اسکولس میں پڑھ رہے ہیں، انگلش کانوینٹ اسکولس میں پڑھ رہے ہیں، وہاں پر بچوں کے جو ہے 3 کیا پورے ہی جمعہ چھوٹ رہے ہیں، تو اس کا بھی تھوڑا خیال رکھیں کہ ہاں یہاں پر شرعی عذر کے بغیر 3 جمعہ چھوڑ دینے والے کے دل پر اللہ تعالیٰ گمراہی کی مہر لگا دیتا ہے، ٹھیک ہے. ابو جعد الزمری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے سستی غفلت سے 3 جمعہ چھوڑ دیا اللہ تعالیٰ اس کے دل پر گمراہی کی مہر لگا دیتا ہے. تو یہ خیال رکھیں کہ 3 جمعہ کم از کم چھوٹنا نہیں چاہیے بچوں کے. پرمیشن لیں یا اس دن ہاف ڈے چھٹی لیتے ہیں یا کچھ بھی، لیکن جمعہ، اور جمعہ کسے کہتے ہیں، جو مسجد کو جا کر خطبہ اٹینڈ کر کے، یا خطبہ مس ہو بھی گیا تو کوئی بات نہیں، لیکن مسجد کو جا کر جو وہاں پر نماز پڑھ رہے ہیں، کیونکہ جمعہ کی نماز 2 رکعت ہی پڑھائی جاتی ہے، کیونکہ خطبہ ہوتا ہے وہاں پر، اس کے بعد نماز پڑھائی جاتی ہے تو وہ 2 رکعت ہی ہوتی ہے، تو وہ جمعہ کی نماز ہے. ہم عورتیں جو گھر میں پڑھتی ہیں وہ ظہر کی ہی نماز ہے، اس کو ہم جمعہ کی نماز نہیں کہیں گے.
ٹھیک ہے، لیکن جمعہ عورتوں پر فرض نہیں ہے۔ جمعہ کسے کسے غلام، جو غلام ہے، عورت، بچے اور بیمار کے علاوہ ہر مسلمان پر جماعت کے ساتھ جمعہ پڑھنا واجب ہے۔ تو ہم عورتیں یہ نہ سمجھیں کہ اچھا ہم جمعہ نہیں پڑھ رہی ہیں، کیونکہ ہم جمعہ کی نماز اسی کو کہتے ہیں جو مسجد جا کر پڑھیں، تو ہم پر فرض ہے نہیں، تو ہم جو ہے گھر میں جو پڑھتے ہیں اس کو ظہر کی نماز ہی کہتے ہیں۔ جی عائشہ، آپ کچھ پوچھ رہی ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ باجی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باجی کیا میں صبح نماز میں سورہ طاووس تسمیہ کے بعد سورہ فاتحہ، اس کے بعد اور ایک سورہ پڑھنا نا، اب ہم ایکسٹرا اب ایک سورہ پڑھ سکتے ہیں کیا اس میں کر کو جی ہر جی بالکل، رکعت میں؟ جی بالکل پڑھ اب اللہ صرف پڑھی، اب اللہ صرف پورے 4 رکعت میں پڑھو؟ فرض نماز میں پوچھ رہی ہیں آپ؟ ہاں فرض ہاں، فرض نماز، نماز میں. ہاں فرض نماز میں تو 2 رکعت میں ہی پڑھتے ہیں نا سورہ۔ ہاں 2 رکعت میں، ہاں 2 رکعت باقی میں کے پڑھتے دو نا، اس میں رکعت میں 2 رکعت میں. صرف سورہ ہوں فاتحہ پڑھیں گے، دوسرا کوئی بھی سورہ نہیں پڑھیں گے۔ ہاں وہ معلوم باجی. ہوں بعد اب فرسٹ 2 رکعت میں اب الحم کی سورہ کے بعد جب تبت یدا پڑھتی کیا، تو دوسرا کو سب سورہ پڑھے بعد ہوں اب اس کے بعد واللہ صرف پڑھے جا کیا کر کو، نہیں تو انا اتنا کل کو 2 سورے پڑھے جا کیا کر کو باجی. جی جی بالکل پڑھے جا، لیکن اس میں بھی آپ ہوں دیکھیں کہ اب مثال کے طور آرڈر سے پڑھنے کی کوشش کریں۔ اب جیسے کہ آپ نے ہوں ہوں سورۃ الفیل، الم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل ہوں پڑھا آپ نے، اور اس کے بعد میں اور ایک کوئی ہوں سورہ پڑھنا ہے تو اس کا نیکسٹ سورہ جو ہے لیلا فی قریش ہوں ایلافی ہوں اس کو پڑھ لیں، ہوں ہوں ٹھیک ہے؟ ہوں پڑھ سکتے ہیں، 2 انشاءاللہ. سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 3 بھی پڑھ سکتے ہیں، 4 بھی پڑھ ہوں سکتے ہیں، اور لیکن ہوں آرڈر ہوں میں پڑھیں گے تو زیادہ بہتر رہے گا۔ انشاءاللہ انشاءاللہ ہاں باجی. دوسری رکعت بتا میں دو. جب جائیں گے تو تب آرڈر کی ضرورت نہیں ہے۔ مثال کے طور پر اب ہوں فرسٹ صورت میں آپ نے تو الم تری کیف فعل لیلا فی قریش پڑھا، ارایت الذی پڑھا مثال ہوں کے طور پر، ٹھیک ہے، وہ ہوں آرڈر میں ہوں ہے۔ اب سیکنڈ رکعت میں گئے، پھر آپ کو علم نشرح یاد آیا، علم نشرح کا ہوں صدرک، پھر اس کے بعد میں والتین والزیتون پڑھ لیا، وہ کوئی مسئلہ ہوں نہیں، سیکنڈ کا الگ آرڈر کر رہے ہیں، فرسٹ کا الگ ہوں آرڈر کر رہے ہیں، چلے گا، ہوں. لیکن اور سنت میں بھی ایسا پڑھے جا کیا باجی؟ ہاں جی سنت میں بھی پڑھے جا۔ انشاءاللہ. اب جیسے کہ لمبا آرڈر کے حساب قیام، سے پڑھے تو ہاں بہتر، جی آرڈر کے حساب سے پڑھے تو بہتر. بہتر بہتر۔ اب جیسے ہوں کسی کو 30 انشاءاللہ. پارہ یاد ہے، ابھی تراویح کی نماز ہوں آ رہی ہے، یعنی کہ رمضان آ رہا ہے، تراویح کے لیے آپ باہر نہیں ہوں جا رہی ہیں، گھر میں ہی پڑھنا چاہ رہی ہیں، تو اب 30 ہوں پارے کو ہی اب ڈیوائڈ کر سکتے ہیں کہ اب میں تسالون، پھر والنازعات غرقا ایک صورت میں پڑھ رہی ہیں، پھر عبس وتولی اذا الشمس کوورت دوسری رکعت میں ہوں پڑھ رہی ہیں، تو ایسا آرڈر کر کے آپ جو ہوں ہے 2 2 3 3 سورے جتنے بھی بن رہے ہیں پورے 8 انشاءاللہ. رکعت میں آپ پڑھ ہوں کر اس کو کمپلیٹ کر سکتی ہیں۔ ہاں باجی انشاءاللہ. جزاک اللہ خیرن کثیرا باجی. بارک اللہ فیک۔ اور کئی بار ہم نے زیادہ صورتوں کو یاد نہیں کیا ہوگا نا، تو اس وقت بھی اب ہمارے دل میں آ رہا ہے کہ اب فرض نماز پڑھ رہے ہیں تو تھوڑا سا ہم زیادہ پڑھ لیں، تو فرض نمازوں میں بھی جو ہے اب جو جتنے سورے آپ کے یاد ہیں انہی سوروں میں سے 2 3 پڑھ کر آپ اپنی لمبا قیام جو ہے کر سکتے ہیں، فرض میں بھی اور سنت میں بھی، ٹھیک ہے جی۔ تو اور جمعہ کا جو غسل ہے وہ بھی جو ہے کس پر فرض ہے؟ بالغ مرد پر، ہر بالغ مرد پر جو ہے واجب ہے۔ یہ علم ہونے سے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ اگرچہ ہم عورتوں کو اس دن سہولت نہیں ہے، کام زیادہ ہے، تو ہم نے یا جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں، یا اس دن کوئی دوسرا ایونٹ ہے، دوسرا کام آ گیا، تو اگرچہ تھرسڈے ہم فریش ہو گئے ہیں، جمعہ کے دن ایسی کچھ خاص ضرورت نہیں کہ نہانا ہی ہے، یعنی کہ ایک تو ہوتا ہے کہ ہم لوگ روز نہانا چاہ رہے ہیں، روز نہائیں کوئی مسئلہ نہیں، لیکن کسی وجہ سے اب جمعہ نہیں نہانا چاہ رہے ہیں تو اٹس فائن۔ اب یہ نہیں کہ ذہن میں آج جمعہ ہے نہانا ہی نہانا ہے، ایک تو کسی حال میں بیمار ہے یا کوئی کام ہے، یا مردوں کو مسجد نکلنا ہے، اب ہم صرف اس لیے بیٹھے ہیں وہاں پر کہ ہمیں بھی نہانا ہے، تو یہ جسٹ مس اپ نہ ہو چیزیں، اس کے لیے جو ہے علم ہم نے فائدہ پہنچاتا ہے۔ تو جمعہ کے دن ضروری نہیں ہے عورت کو نہانا، ہاں وہ اپنے سے نہانا چاہ رہے ہیں، فریش رہنا چاہ رہے ہیں تو اٹس فائن، لیکن علم میں ہمارے ہونا چاہیے کہ جمعہ کے دن نہانا مردوں پر فرض ہے، ہم پر نہیں، اور جمعہ کے دن باجماعت نماز پڑھنا مردوں کے لیے، ہم پر نہیں، اور مرد حضرات جو مسجد جا کر پڑھ رہے ہیں ان کے لیے جمعہ کی نماز ہے۔ اب اگر کوئی مرد حضرات جمعہ کی نماز کے لیے جا نہیں سکے، گھر میں ہی وہ پڑھ رہے ہیں، تو انہیں 4 رکعت پڑھنا ہے،
ٹھیک ہے، اب یہ نہ ہو کہ وہ یہ کہیں کہ نہیں نہیں مسجد میں 2 رکعت پڑھاتے ہیں اس لیے میں 2 رکعت نماز پڑھ رہا ہوں گھر پہ. ٹھیک ہے، گھر میں پڑھ رہے ہیں تو 4 رکعت پڑھیں گے. جی پر ہاں انمیوٹ نہیں ہوا کیا؟ عید کی نماز انشاءاللہ وہ کل ہم کور کریں گے، یا پھر ٹائم ہے تو بتا دوں گی. عید کی نماز 12 تکبیر کے ساتھ کہتے ہیں. اگرچہ سورۃ الاعلیٰ اور کون سا سورۃ سبح اسم ربک الاعلیٰ اور هل اتاک حدیث الغاشیہ، سورۃ الغاشیہ، یہ 2 سورے پڑھا کرتے تھے. اس میں بھی سیم ہے نا، جب اللہ اکبر ہم کہتے ہیں پہلی رکعت میں تو 7 مرتبہ تکبیر کہیں گے. آپ انگلیوں پر کاؤنٹ کریں کسی طریقے سے، یا بس اللہ اکبر کہتے دماغ میں کاؤنٹنگ چل رہی ہو، اللہ اکبر ایک بار، پھر دوسری بار ہاتھ چھوڑیں یا ہاتھ سینے پر رکھیں، اس سے کوئی نماز پر فرق نہیں پڑتا. کچھ لوگ اب اس میں بھی لے کر آئیں گے کہ نہیں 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 ہاتھ چھوڑنا ہی نہیں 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 ہاتھ سینے پہ باندھ، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے، تو اللہ اکبر کہیں گے، ہاتھ نیچے چھوڑنا چاہیں چھوڑ دیں، بیٹر کہ ہاتھ نیچے ہی چھوڑیں، کیونکہ ابھی ہم نے سٹارٹ نہیں کیا تو سینے پر باندھنے کا تو کوئی یہ نہیں ہے. سنت کے مطابق ہاتھ نیچے ہی چھوڑا کرتے تھے اگر کسی نے باندھے، کیونکہ یہاں پر انڈیا میں سینے پر باندھتے ہیں. تو بیٹر کیا ہے، صحیح کیا ہے کہ ہاتھ اللہ اکبر کہیں، ہاتھ نیچے چھوڑیں 1 ٹائم، اللہ اکبر دوسری بار، پھر اللہ اکبر تیسری بار، اللہ اکبر چوتھی بار، اللہ اکبر 5، اللہ اکبر 6، اللہ اکبر 7ویں بار جو ہے آپ سینے پر باندھ لیں گے. پھر ایز یوزول اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح اسم ربک الاعلیٰ یاد کریں، چند سوروں کو یاد کریں، کیونکہ سبح اسم ربک الاعلیٰ یعنی کہ سورۃ الاعلیٰ اور سورۃ الغاشیہ یہ 2 سورے ایسے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کی بھی نماز میں پڑھتے تھے اور عیدین کی بھی نماز میں پڑھتے تھے. تو اس رمضان آنے سے پہلے یا رمضان میں وقت ہو تو انہی سوروں کو یاد کرنے کے لیے آپ ٹارگیٹ رکھیں. روز پڑھیں گے تو یاد ہو ہی جائے گا، روز پڑھیں اس کو. تو پہلی رکعت میں وہ پڑھیں گے سبح اسم ربک الاعلیٰ، پھر اس کے بعد آپ رکوع کریں گے، سجدہ کریں گے، جب واپس کھڑے ہوں گے تو اگین اللہ اکبر کہیں گے. اب اس بار چاہے تو آپ سینے پر باندھ سکتے ہیں دوسری بار، کیونکہ ہماری نماز شروع ہو گئی ہے. تو 1 ٹائم 2 3 4 5، 5th ٹائم آپ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ لیں گے. اب جو ہے سورۃ الغاشیہ هل اتاک حدیث الغاشیہ یہ پڑھیں گے آپ، تو اگین رکوع سجدہ سیم باقی کا رہے گا. اور عورتیں یہاں پر تو کوئی انتظام ہے نہیں کہ عیدگاہ کو جائیں تو گھر میں ہی پڑھ لیا کریں. اس کا بھی وقت جو ہے اشراق کے وقت یعنی کہ سن رائز کے بعد 20 منٹس کے بعد سے ظہر کے 20 منٹ پہلے تک رہتا ہے. تو اس دوران آپ عورتیں جو ہے اپنی سہولت سے کبھی بھی پڑھ سکتی ہیں. تو اتنا ہے، اگر اور کچھ باقی چاہیے. کل میری شاید کلاس نہ رہے تو انشاءاللہ پھر منڈے رمضان شاید ہم انٹر کر چکے ہوں گے. اللہ تعالیٰ خیریت و عافیت کے ساتھ رمضان ہمیں نصیب فرمائے. انشاءاللہ ہماری ملاقات رمضان میں ہی ہوگی. تب تک دعا میں یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے نیک اور صالحین میں سے بنا رہے. اللہم اجعلنا من عبادک الصالحین، آمین. واخر